पर्सनली टेलीफोन करके कहेगा तब आओगे भाई, ऐसे ही आ जाओ, मेहरबानी करो, आ जाओ भाई, आ जाओ, आ जाओ, खैरियत से हैं आप लोग, ऐसे थोड़ी कहते हैं। ये बात जो आपने मुझसे कही है ना, अगर यही जिंदगी में हम सब एक दूसरे से भी कहने लगे, जब कोई पूछे क्या हाल है तो रोना अगर बंद कर दें तो इंशाअल्लाह जिंदगी से रोना खत्म हो जाएगा इंशाअल्लाह। ये सही बात है। शुक्र इतनी बड़ी नेमत है कि ये नेमतों को बढ़ाती है। लोगों ने ये समझ रखा है कि जैसे दौलत ही बड़ी नेमत है, नहीं, अच्छे पड़ोसी भी नेमत है, अच्छे बच्चे भी नेमत है, अस्पतालों में जो लोग भर्ती हैं उनसे पूछो कि सांस लेना कितनी बड़ी नेमत है। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया जिसके पास एक वक्त का खाना मौजूद है, कितने वक्त का? 2 वक्त का नहीं, 1 वक्त का। और फरमाया जिसको अल्लाह ने सेहत दे रखी है, वो मालदार है, उसको शुक्र अदा करना चाहिए, है ना। जब कोई आपसे पूछा करे क्या हाल है, तो यही कहा करें आप, हर हाल में अल्लाह का शुक्र है। अपनी परेशानी का रोना रोएंगे तो जिंदगी अजाब बन जाएगी। सैयदना शेख फरमाते हैं गौसुल आजम, सबको हाल बताओगे तो बेहाल हो जाओगे, हाल उसे बताओ जो हाल बदल सकता है। बहुत खूब। और वो कौन है? रब है। सैयदना शेख फरमाते हैं अल्लाह की शिकायतें अगर करनी है तो उससे करो जो अल्लाह से ज्यादा मेहरबान मिले। है कोई? तो फिर ये क्या शिकायतें कैसी है? ये कभी सर्दी बड़ी हो रही है, कभी मौला अली फरमाते हैं जब तक तूने अपनी परेशानी का रोना किसी से नहीं रोया तब तक तेरी इज्जत तेरे इख्तियार में, हाथ में। और जब तू किसी दूसरे से अपनी परेशानी रोता है तो तू अपनी इज्जत को दांव पे लगा देता है। मतलब बिल्कुल साफ है कि सबको अपना हाल बताने का नहीं होता, सारे लोगों को पेट दिखाना नहीं होता है, सिर्फ अपने रब को बताओ। आपके ये जो आंसू है ना दर्द वाले, जहां भी आप रोएंगे, जिसके सामने भी कमजोर हो जाएंगे, आप यकीन जानिए ये आंसू आप जहां भी बहाएंगे, जिसके सामने भी रोना रोएंगे, उसकी नजर में आप कमजोर हो जाएंगे, नजर नहीं उठा पाएंगे। वो कहेगा तू वही है ना एक दिन मेरे पास आके रोया था। खुदा की कसम अल्लाह की रहमतें आवाज देती हैं, इधर उधर रोएगा तो सर उठाने के लायक नहीं रहेगा। तू मेरे सामने रो, मैं तेरा सर झुकने नहीं दूंगा। बहुत खूब, सुभान अल्लाह। अब मेरी बात समझ आ रही है आपको? बेटे आप भी करीब आ जाओ, तो मिल के बैठ जाओ। थोड़ा सा ये अदब यही है कि आगे कुर्सियां जब खाली हैं तो मतलब किसी कुर्सी के साथ आपका कोई खास राब्ता है कि उस पर ही बैठेंगे आप। आपको आगे कुर्सी बेटे दी जा रही, आप लोग भी आगे आ जाए तो मेहरबानी करें। थोड़ा सा डिस्टर्ब होता है, इससे कोई परेशानी नहीं। अच्छा वैसे हमारे यहाँ कोई सुभान अल्लाह कहता है तो उसको 90 नेकियां मिलती है, आपके यहाँ ऐसा नहीं है क्या? क्या ख्याल है आपका? नहीं आपसे कह रहा हूँ, है आपके यहाँ? मुझे लग तो नहीं रहा है। मुझे तो लग रहा है नेकियों के बड़े मालदार लोग बैठे हैं जिनके पास इतनी नेकियां, वो कमाने नहीं चाहते नेकियां। एक बार एक माँ भी अपने बेटे को एक नेकी नहीं देगी और अल्लाह 90 नेकी दे रहा है। अभी कोई ऐसा आदमी बैठा हो जिसको इबलीस की तरह घमंड हो अपने ऊपर, वो तो बिल्कुल खामोश रहे, क्योंकि उसको घमंड हो गया था मेरे पास बहुत नेकियां हैं। मोमिन, हुजूर ने फरमाया नेकियों का हरीस होता है, यानी इसको अगर ठीक ठीक उर्दू में कहा जाए तो लालची समझ लीजिए, वो नेकी कमाता है। याद रखो ये जो पत्थर रास्ते में पड़े होते हैं उसको उठा देना भी एक नेकी है ना। 90 नेकियां। और हुजूर फरमाते हैं ये जो कलमा है ना सुभान अल्लाह, ये जबान पर हल्का है, मीजान पर बड़ा भारी है। जोर से बोले जरा आप तो माशाअल्लाह। अच्छा सुभान अल्लाह का मतलब साफ ये नहीं है कि कोई किसी मियाँ की तारीफ है, मौलाना, अल्लाह की तारीफ है, अल्लाह पाक है। और जिस महफिल में सुभान अल्लाह कहा जाता है उस महफिल को अल्लाह पाक कर देता है। और सुभान अल्लाह का मतलब साफ है कि जब कहीं कह रहे हैं ये नात पढ़ने वाले की आवाज सुन के सुभान अल्लाह आपने कहा, तो आपने ये नहीं कहा
کہ یہ جو پڑھ رہا ہے یہ اچھا ہے. نہیں, آپ نے جب یہ کہا تقریر کرنے والے کی آواز سن کے سبحان اللہ، تو یہ نہیں کہا آپ نے یہ تقریر کرنے والا اچھا ہے. آپ نے سیدھا یہ مطلب یہ اس کا یہ نکلا، آپ نے نعت سننے والے کی آواز سن کے کہا اے اللہ، جب یہ آواز تو نے جس کی آواز بنائی ہے اس کی آواز اتنی خوبصورت ہے تو پھر تو کتنا عظیم ہوگا میرے مالک. اللہ کی تعریف. کبھی کبھی بندوں کی تعریف میں بھی اللہ کی تعریف ہوتی ہے نا. جیسے انسان کی آنکھیں، سوچو ایک آنکھ دنیا بنا نہیں پائی آج تک، اور اللہ نے اپنے ہر بندے کے 2 آنکھیں عطا کی. پوری دنیا مل کے بھی ایک اللہ کی بنائی ہوئی آنکھ کی طرح ہے. تو ہم کو کیا کہنا چاہیے؟ اچھا آپ تو ماشاءاللہ انسان ہو. ایک بھیڑیے نے بکری پکڑ لی مدینے کے جنگل میں. اب بکری پکڑ لی تو وہ جو بکری والا تھا نا وہ بڑا ہی مزور تھا، اس نے بھیڑیے کے منہ سے چھین لی بکری. جب چھینی تو وہ غصے میں چڑھ گیا بھیڑیا اوپر پہاڑ پہ، اور کہنے لگا تجھے شرم نہیں آتی، میرا رزق میں بھوکا ہوں، میرے منہ سے چھین لیا. ارے اس نے کہا حیرت کی بات ہے. بھیڑیا انسان کی زبان بولنے لگا. بھیڑیے نے کہا تجھے اس بات پہ حیرت ہو رہی ہے؟ میں انسان کی زبان بول رہا ہوں، اور مجھے اس بات پہ حیرت ہے کہ جنگل کے سارے جانور آمنہ کے لال کو اپنا نبی مان چکے ہیں، تو انسان ہو کے نبی نہیں مان رہا ہے. بولے تو صحیح، دل لگا کے بولے. وہ یہ بات سن کے حضور کی بارگاہ میں گیا، سرکار کو پوری بات بنا کے کلمہ بتا کے کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا. اب جو بھی صحابی آتا تھا نا حضور فرماتے تھے اس کو بھی بتاؤ، اس کو بھی بتاؤ. بھیڑیا کیا کہتا تھا؟ دنیا کو پتا تو چلے کہ میرے نبی کتنے عظیم ہیں. تو ذرا دونوں ہاتھ اٹھا کے بولو لبیک یا رسول اللہ. دیکھو آپ میرا امتحان تو نہیں لے سکتے، یہ تو بات صاف بتا رہے ہیں. میں روز آپ ہی جیسے لوگوں کی خدمت میں رہتا ہوں، خادم ہوں آپ کا. دیکھو ڈاکیے کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی. ڈاکیا کسی لائق ہوتا ہے؟ کوئی حیثیت نہیں. 2 کوڑی کا انسان ہوتا ہے ڈاکیا، مگر اس کے ڈاک کی حیثیت ہوتی ہے، وہ جو لے کے آتا ہے. اس وجہ سے آپ مجھے نہ دیکھیں، میں تو عام ڈاکیا ہوں، مگر میں ڈاک مدینے والے کا لے کے آیا ہوں. آپ یہ دیکھیے میں خط کس کا لایا. زور سے تو بولے. یہ میں تھوڑی دیر ہی بلوا رہا ہوں، پھر آپ سے اتنی پریشان آپ کو نہیں کروں گا. حالانکہ یہ کرنا چاہیے. آپ کو حدیث شریف میں آتا ہے زمین کے جس حصے پہ بیٹھ کے اللہ کا بندہ ذکر کرتا ہے وہ بالکل پڑوس والی زمین سے، یعنی یہ پڑوس والا پلاٹ ہے. اب یہ ان دونوں میں بات ہوتی ہے اور یہ زمین اس زمین سے کہتی ہے آج میرے اوپر اللہ کے بندے نے اللہ کا ذکر کیا تھا. فخر کرتی ہے زمین، ہے نا. ذکر کیا کرو اللہ کا، اٹھتے بیٹھتے چلتے. تو میں 2-3